हुकूक रेवेन्यू राइट्स वो छीन लिए। इस तरह फरंगियों के इक़्तिदार का हासिल करना आसान हो गया और वो हिंदुस्तान पर अपनी हुकूमत को कायम करने की साजिशें करने लगे। फरंगियों ने 1803 में दिल्ली पर कब्जा कर लिया और अवध की रियासत को भी अपनी अमलदारी में शामिल कर लिया। अवध की दौलत, बेपनाह सरमाया, बेगमात के जेवरात, हीरे जवाहरात सब अंग्रेजों ने लूट लिए। फरंगियों की बढ़ती हुई ताकत और उनके इस राज के खिलाफ उर्दू अखबारात के मुदीरान ने सबसे पहले मोर्चा संभाला और फिरंगी राज के खात्मे और फिरंगियों को हिंदुस्तान छोड़ने का मुतालबा किया। आप सब ये तो जानते हैं, क्विट इंडिया तहरीक 9 अगस्त को चलाई गई। ये 100 साल पहले उर्दू अखबारात ने ये तहरीक शुरू की। इसको बाद में इसको सरकारी अहमियत दी गई है। और फिर गवर्नर जनरल लॉर्ड विलियम हेस्टिंग के ज़माने में फिरंगी मौर्य मुंबई के गवर्नर सर जॉन माल्कम, ये बहुत अहम बात मैं आपको बता रहा हूँ, ये गवर्नर जो था अंग्रेज़ों का सर जॉन माल्कम अपनी दस्तावेजी तहरीक को 1833 में लिखा है। वो क्या लिखता है कि यहाँ इश्तियाल अंगेज का लफ्ज़ लिखता है, देसी कलमी अखबार निकल रहे हैं, यानी लोगों में भड़काऊ पैदा करने वाले अखबार निकल रहे हैं, जिनके जरिए फिरंगी साम्राज्य के खिलाफ बेचैनी और बगावत के लिए उकसाया जा रहा है। ये खुद अंग्रेज का मौर्ख लिखता है ये बात। ये कलमी अखबारात उर्दू और फारसी के ही थे। सर जॉन माल्कम की एक और रिपोर्ट में उर्दू और फारसी कलमी सहाफत के रंग ढंग पर गहरी तशवीश का इजहार किया गया। सर जॉन माल्कम ने अपनी रिपोर्ट में कलमी उर्दू फारसी अखबारात के फिरंगी साम्राज्य के खिलाफ इश्तियाल अंगेज तहरीरों के असर को कम करने के लिए, यानी उर्दू अखबारात जो अंग्रेजों के खिलाफ लिखते थे उसका असर कम करने के लिए मतबुआ अखबारात यानी प्रिंटेड अखबारात निकालने का अंग्रेजों को मशवरा दिया। अब देखिए कितना आज भी वही हो रहा है। आज जो नेशनल मीडिया मुसलमानों के खिलाफ जो रोल अदा कर रहा है उसके जवाब में हमारे पास कुछ भी नहीं है। हमारा कोई मीडिया ही नहीं है। जबकि अंग्रेजों का देखिए आपके मुसलमानों उर्दू के जो अखबारात थे फारसी के, उसका असर किस तरह कम करना है, एक गलत प्रोपेगेंडा किस तरह से उसके लिए अखबारात निकालने की उन्होंने प्लानिंग की। तो आज हम साजिशों को समझने और उसका जवाब देने के लिए तैयारी नहीं है। फिर 1836 के साल ही में 1857 की तारीखी बगावत के आगाज से 21 साल कबल मतबुआ अखबारात की आमद से पहले गवर्नर की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के रुकने कानून लॉर्ड मिकाले ने भी अपनी रिपोर्ट में लिखा कि देसी बाशिंदे आमतौर पर वो अखबार ही पढ़ते हैं जो हाथ से लिखे होते हैं। ये कलमी अखबारात दिल्ली से बाहर भेजे जाते थे। उन अखबारात की तादाद 120 थी। 120 अखबारात कितना बड़ा रोल अदा कर रहे हो उस जमाने में, आप सोचिए। पूरे मुल्क में एक इनकलाब पैदा हुआ, हाथ से लिखे 120 अखबारात। और फिर एक ताज़ा तहकीक के मुताबिक 1836 में डाक खानों से भेजे जाने वाले जो अखबार देसी अखबारों की तादाद जो थी वो 300 थी। 300 ही अखबार पूरे अंग्रेजों की नींद उड़ा चुके थे। फिर प्रिंट मीडिया के अव्वलीन उर्दू सहाफ़ी और मुदीर मौलवी मोहम्मद बाखर, इनके बारे में अभी आपने कहा, 1837 में दिल्ली से उर्दू अखबार जारी किया। उस जमाने में बहुत सारे और भी मतबुआ उर्दू अखबार जारी हुए। अफसोस इस बात का है कि 1957 में कौमी जंग आज़ादी यानी गदर की पहली 100 साला तकरीब मनाई गई और उसके बाद फिर 2007 में जंग आज़ादी की 150वीं सालगिरह मनाई गई। पिछले साल 75वीं सालगिरह अमृत महाउत्सव मनाया गया। लेकिन इन तीनों तकरीबात में कहीं भी ना उर्दू अखबारात का जिक्र आया ना मुस्लिम मुजाहिदीन आज़ादी का जिक्र आया। जो असल जिन्होंने जद्दोजहद की इस मुल्क की आज़ादी को, उन्हें ही फरामोश कर दिया गया। हमने खुद फरामोश किया तो फिर हुकूमत से हम क्या रोना हो सकते हैं। और फिर देखिए कि हालांकि जद्दोजहद आज़ादी का आगाज़ ही उर्दू अखबारों ने किया, जद्दोजहद आज़ादी के दौरान सबसे ज़्यादा मुकदमात उर्दू अखबारात के खिलाफ दायर किए गए, सबसे ज़्यादा उनके दफातर सील किए गए और उनकी इशाअत रोकी गई। सबसे ज़्यादा गिरफ्तारियाँ भी उर्दू अखबारात के एडिटर्स को ही की हुई। दिलचस्प बात यह है कि जद्दोजहद आज़ादी में उर्दू अखबारात निकालने वालों को मैं जब्बार साहब की तवज्जो चाहूँगा। आप बड़े बिरादरान वतन के बारे में बहुत फिक्र करते हैं।
تو اردو اخبارات نکالنے والوں میں غیر مسلم مدیران زیادہ تھے، غیر مسلم ایڈیٹر زیادہ تھے۔ اور پھر آگے دیکھیے فرنگی سرکار کا جو ریکارڈ ہے، اس کا مشہور موقف جے نٹ راجن نے لکھا ہے کہ 1855 کی سرکاری فہرست میں زیر اشاعت اخباروں کے 35 نام ہو گئے۔ 1858 میں جب دوسری فہرست جاری ہو گئی تو یہ تعداد گھٹ کر 12 ہو گئی، 35 سے زیادہ۔ ان میں سے صرف ایک اخبار چھپنے لگا بعد میں، اور وہ اس کا ایڈیٹر مسلمان تھا، یعنی مسلمان ہی نے اردو صحافت ہو یا جو بھی ہندوستان کی صحافت ہے اس کو باقی اور زندہ رکھا۔ بعد کے حالات میں مسلم مدیران نے اردو کے کئی اخبارات نکالے۔ فرنگی حکام نے ان اخبارات کو خصوصی نشانہ بنایا۔ فرنگی حکام کا ماننا تھا کہ فرنگی سامراج کے خلاف سازش، بغاوت، شورش جو ہے اس کے اصل سرغنہ اردو اخبارات کے مدیران ہی ہیں۔ فرنگی حکام کی سخت روش کے پیش نظر اردو اخبارات کا نکلنا نہایت دشوار ہو گیا۔ کسی طرح جو اخبارات نکل پائے انہوں نے اپنی عافیت مسائل حاضرہ پر زیادہ توجہ دینے میں سمجھی، یعنی وہ جدوجہد آزادی کا جو ان کے پاس جوش تھا وہ تبدیل ہو گیا، کیونکہ اتنی سختی اس وقت کی گئی کہ انہوں نے اپنی عافیت اسی میں سمجھی کہ مسائل پر توجہ دے۔ آج بھی وہی ہو رہا ہے۔ آج بھی جو ہمارے پورے اردو اخبارات سے میں قطعی کیا کہوں کہ مطمئن نہیں ہوں۔ آج ہماری اردو اخبارات کو آپ دیکھیے صرف مسائل کا ہی ذکر ہوتا ہے، اس کو حل نہیں ہے اور کوئی رہنمائی نہیں ہے، اور زیادہ سے زیادہ دیکھیں گے تو آپ جو ہے تہنیت کی خبریں رہتی ہیں یا پھر انتقال کی خبریں رہتی ہیں زیادہ۔ ملت خود مر رہی ہے، ملت کا جنازہ نکل رہا ہے، اس کی کوئی خبر نہیں ہے۔ ایک انسان مر رہا ہے، اس کی خبر نمایاں آتی ہے۔ جی، یعنی 10 سال بعد جاری ہوا آزادی اظہار کے بنیادی حق کی قدر مصالحتی لہجے میں تشہیر کرنے لگے۔ مصالحت آ گئی اردو اخبارات میں۔ سر سید احمد خان کا اخبار سائنٹیفک سوسائٹی جو ہے علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ کے نام سے اردو اور انگریزی 2 زبانوں میں نکلا کرتا تھا۔ اس اخبار میں صرف مصالحتی باتیں تھیں، کوئی حریت کی بات ہی نہیں تھی۔ اور پھر 1877 میں لکھنؤ سے منشی سجاد حسین کالپوری نے اودھ پنچ اردو اخبار جاری کیا۔ اس اخبار کے ذریعے منشی سجاد حسین نے حریت کے پیغام کو، جذبے کو عام کیا۔ وہ زندگی بھر فرنگی سامراج کی مخالفت کرتے رہے۔ منشی سجاد حسین نے اپنی صحت کی پرواہ کیے بغیر اودھ پنچ کو جاری رکھنے کے لیے کوہکنی کرتے رہے۔ 59 سال کی عمر میں وہ جاں بحق ہو گئے، اور ان کو حقیقتاً وہ شہید صحافت تھے۔ بالکل آخری مراحل میں آ رہا ہوں میں کہ اردو صحافت کے اس تشکیلی دور میں، یعنی ابتدائی دور میں، اندیشے اور خوف پر قابو پانے والے ظرافت کے نرالے صحافتی اسلوب کو ایک نیا اسلوب نکالا گیا جس میں طنز سے باتیں لکھی جاتی تھیں۔ مثال کے طور پر مولانا محمد علی جوہر کے اخبار میں دیکھیے کہ ایک فرنٹ پیج پہ ایک تصویر شائع کی گئی وائسرائے کی، جس کو قیصر ہند کہا جاتا، تو انہوں نے اس کو کیا لکھ دیا؟ فقیر ہند لکھ دیا۔ قیصر کو فقیر لکھ دیا، فقیر ہند۔ پھر اب اس کے بعد چالاکی یہ کر دی کہ اندر اس میں ایک معذرت چھاپ دیا چھوٹا سا کہ قیصر ہند کے بجائے فقیر ہند چھپ گیا صفحے اول پر، جس کے لیے ہم کو بہت افسوس ہے۔ تو اس طرح کی صحافت بھی اس دور میں چلی۔ یہ جرات کی بات تھی۔ تو پھر 1833 میں میرٹھ سے اردو اخبار شہنائے ہند نامی افروزہ جاری ہوا۔ اس کے بانی ایڈیٹر مولانا احمد حسن شوکت ایک تجربہ کار صحافی تھے۔ انہوں نے طنز و مزاح کے بجائے سنجیدگی اور شائستگی سے قومی وحدت اور آزادی کے جذبات بیدار کرنے میں اہم رول ادا کیا۔ اور پھر سید فضل الحسن حسرت موہانی، بڑا نام ہے یہ مجاہد آزادی کا، بہت بڑا نام ہے حضرت موہانی۔ انہوں نے 1906 میں انقلابی رسالہ اردو معلّہ نامی رسالہ جاری کیا۔ اردو معلّہ کا پہلا دور 1903 سے 1908 تک رہا، دوسرا دور 1990 سے 1913 تک، تیسرا دور مولانا حسرت موہانی کے جیل سے رہا ہونے کے بعد 1917 میں شروع ہوا۔ بڑی قربانیاں اردو کے صحافیوں نے دی۔ اردو معلّہ نے اپنے ابتدائی 2 ادوار میں سودیشی تحریک کو بائیکاٹ
और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद, कांग्रेस में मुसलमानों की शिरकत और दिफाई मज़ाहमत के नज़रिए पर बहुत जोर दिया गया।